पहली पोस्टिंग मुल्तान कैंट। पासिंग आउट से पहले हर कैडेट से उसकी तरजीहात चॉइसेस पूछी जाती हैं कि वो आर्मी के किस शोबा में जाना चाहता है। मैंने अपनी पहली तरजीह के तौर पर एंटी एयरक्राफ्ट आर्टिलरी लिख कर दिया था। बाद अज़ां एंटी एयरक्राफ्ट को आर्टिलरी से अलग करके एयर डिफेंस का अलग शोबा बना दिया गया था। मुझे ना सिर्फ अपनी पहली तरजीह इनायत कर दी गई बल्कि पहली पोस्टिंग भी मेरे घर की नज़दीक तरीन एंटी एयरक्राफ्ट यूनिट में कर दी गई थी। यूनिट में हाजिरी से पहले कुछ दिन का ज्वाइनिंग टाइम घर में गुजारने के लिए दिया गया था। छुट्टियां ख़त्म होने वाली थीं तो माँ ने बड़े प्यार से मेरे लिए खूब पिस्ते बादाम वगैरह डालकर हलवे की खुश्क टिक्कियाँ एक डिब्बे में डालकर मेरे अटैची में रख दी थी कि वक्त बे वक्त बेटे को भूख लगेगी तो खा लेगा। मुझे मेरे कमरे में पहुंचा दिया गया और जो अफसर मुझे कमरे में छोड़कर गया था उसने शलवार कमीज पहने एक लड़के के बारे में बताया कि गनर जुबैर तुम्हारा अर्दली है, तुम्हारी यूनिफॉर्म भी तैयार कर देगा और सुबह तुम्हें दफ्तर तक भी छोड़ आएगा। मैंने जुबैर से कहा कि मेरे अटैची केस से यूनिफॉर्म निकाल कर इस्त्री करवा लाओ। बहरहाल मैं सब कामों से फारिग होकर सो गया। सुबह चमचमाती यूनिफॉर्म पहनकर तैयार हुआ और जुबैर के साथ चल पड़ा। उसने दफ्तर की तरफ इशारा किया, मुझसे वापसी की इजाज़त ली और चला गया। मैं एडजुटेंट के दफ्तर में कुछ देर बैठने के बाद अपनी बैटरी यानी कंपनी में आ गया। 11 बजे मेरे साथी अफसर मुझे लेकर बटालियन ऑफिस के टी रूम में टी ब्रेक के लिए आ गए। बटालियन के तमाम अफसरान आ गए तो एडजुटेंट ने मेरा तारुफ करवाया। अभी चाय पेश हुई ही थी तो टी रूम में कैप्टन दाखिल हुआ जिसकी शक्ल हूबहू मेरे अर्दली जुबैर से मिलती थी। पहली नज़र में तो मुझे शक हुआ था, लेकिन दूसरे ही लम्हे मेरी नज़र उसके हाथ में पकड़े हुए उस हलवे वाले डिब्बे पर पड़ी तो यकीन हो गया कि ये जुबैर ही है। उसने डिब्बा खोला और कर्नल के सामने रखकर सबसे मुखातिब हुआ कि सेकंड लेफ्टिनेंट मकबूल इतना अच्छा अफसर है कि हम सब की ट्री ब्रेक के लिए अपने घर से ये हलवा बनवा कर लाया है। और कर्नल से कहने लगा, सर इसकी हिम्मत तो देखें, इसने मुझे यानी कैप्टन जुबैर को अपनी यूनिफॉर्म इस्त्री करवाने के लिए दी और मुझे हुक्म दिया कि मेरे बूट भी साफ कर देना। बहरहाल मेरा खूब मजाक उड़ाया गया। पता चला कि ये एक रिवायत है, हर नए आने वाले सेकंड लेफ्टिनेंट को इसी तरह मुर्गा बनाया जाता है। यकीन करें, हलवे के पूरे डिब्बे में से मेरे हाथ सिर्फ और सिर्फ एक ही टुकड़ी आई थी। मुझे दूसरे या तीसरे दिन हमारे डिवीजन कमांडर जनरल गुल हसन के दफ्तर में ले जाया गया। हमारी यूनिट से मेरे अलावा एक अफसर और था। जनरल साहब का हुक्म था कि हर नए आने वाले सेकंड लेफ्टिनेंट को उनके हजूर हाजिर किया जाए। पूरे डिवीजन में आए हुए सेकंड लेफ्टिनेंट 6 या 7 थे। हम उनके दफ्तर के सामने एक लाइन में खड़े थे कि जनरल साहब वारिद हुए। एक एक के सामने खड़े होते, उसका नाम लेकर उसे इंग्लिश में खुश आमदीद कहते, हाथ मिलाते और आगे बढ़ जाते। मुझसे 2-3 अफसर पहले एक अफसर से हाथ मिलाया तो बड़ा गरज कर कहा कि लड़की की तरह नहीं, फौजी मर्द की तरह हाथ मिलाओ। फिर क्या था, उसके बाद वाले सारे सेकंड लेफ्टिनेंट फौजी मर्द बन चुके थे। कुछ दिनों बाद जनरल अतीक की विजिट थी। उन्होंने लेटर में यह भी लिखा था कि वो सिंगल अफसरों की रिहाइश गाहों का मुआयना भी करेंगे। पूरे कैंट के दफ्तरों, एमटी पार्कों यानी गाड़ियां खड़ी करने वाले पार्क, फौजी साजो सामान गर्ज तमाम कैंट चमचमा रही थी। हर यूनिट ने अपने गंदमंद करीब से गुजरने वाले एक खुश्क नाले में रख दिया था। इसी तरह अफसरों की रिहाइश गाहों में से आलतू फालतू तमाम सामान बिल्डिंग्स की छतों पर पहुंच गया था। जनरल साहब की आमद के वक्त तमाम लोग इंतजार कर रहे थे कि वो मामूल के मुताबिक झंडों वाली स्टाफ कार में पूरे प्रोटोकॉल के साथ तशरीफ लाएंगे कि अचानक एक हेलीकॉप्टर बहुत नीची परवास करता नजर आया। सब ने देखा कि हेलीकॉप्टर अफसरों की रिहाइशगाहों की छतों का मुआयना कर रहा था। फिर उसने एक लंबा चक्कर उस खुश्क नाले का लगाया और मुआयना मुकम्मल करके वापस चला गया। अगले रोज तमाम यूनिट कमांडरों की जनरल साहब ने खूब क्लास ली। उन्होंने एक एक जगह की निशानदही की जहां फालतू सामान डंप किया गया था। मुल्तान छावनी को अमेरिका सरकार के ताउन से तामीर किया गया था। पूरी छावनी एक खूबसूरत मनसूबाबंदी से तामीर की गई थी। छावनी में दाखिल होने से पहले एक बारोनक चौक में खूबसूरत कैफे आफिया था जहां हम अक्सर चाय या कोल्ड ड्रिंक पीने जाया करते थे। कैफे में हर वक्त रश लगा रहता था।
کسی منچلے نے اس کیفے کے بالکل سامنے اس سے زیادہ خوبصورت کیفے کھولا اور اس کا نام رکھ دیا ایفے کافیہ۔ کیفے آفیہ اور ایفے کافیہ دونوں کا آپس میں سخت مقابلہ لگا رہتا تھا۔ سروس اور ریٹس میں مقابلہ بازی نے تمام حدیں عبور کر دیں۔ نتیجتاً شاید دونوں ہی نقصان میں جانے لگے اور تقریباً 1 سال بعد ہی دونوں بند ہو گئے۔ میری بیٹری کا حوالدار میجر زرمینوش ایک روز کچھ اسناد کی فوٹو کاپیاں تصدیق کروانے کے لیے میرے پاس لے کر آیا۔ اصل اسناد بھی ان کے ساتھ تھیں۔ میں نے اسناد کو بغور دیکھا تو ان پر کسی خاتون کا نام لکھا ہوا تھا۔ ان اسناد میں ایم اے اور ایم ایڈ کی سندیں بھی شامل تھیں۔ میں نے اس سے پوچھا کہ یہ کون ہے تو اس نے بتایا کہ اس کی بیوی کی سندیں ہیں۔ زرمینوش بالکل ان پڑھ انسان تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اتنی پڑھی لکھی خاتون نے شادی کے لیے تمہارا انتخاب کیسے کر لیا؟ تو اس نے جو کہانی سنائی وہ کچھ یوں تھی۔ میرے والد اور میرا سسر دونوں بچپن کے گہرے دوست تھے۔ پھر میرا سسر ہمارے گاؤں چھوڑ کر کہیں اور آباد ہو گئے۔ ایک لمبا عرصہ گزر جانے کے بعد کسی جگہ دونوں کی اچانک ملاقات ہو گئی۔ میرے والد اپنے دوست کو لے کر اپنے گھر آ گئے۔ جس کمرے میں وہ بیٹھے تھے اس کی دیوار پر میری فریم شدہ تصویر آویزاں تھی، جس میں میں نے ٹائی اور بہترین سوٹ زیب تن کیا ہوا تھا۔ میرے سسر نے پوچھا کہ زرمینوش کیا کرتا ہے تو میرے والد نے بتایا کہ وہ فوج میں میجر ہے۔ میرے والد بھی میری طرح ان پڑھ ہیں۔ میں جب اپنے گاؤں میں جاتا ہوں تو سب لوگ مجھے میجر جی ہی کہہ کر بلاتے ہیں۔ حوالدار میجر کو دیہاتوں میں عموماً میجر جی ہی کہا جاتا ہے۔ دونوں دوستوں نے وہیں بیٹھے بیٹھے اپنی دوستی کو رشتہ داری میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بعد ازاں دونوں خاندانوں نے رواج کے مطابق تحفے تحائف ایک دوسرے کو دے کر بات پکی کر لی۔ کچھ عرصہ گزرا تھا کہ میرے سسر کو اتفاقاً ملتان جانا پڑا۔ سوچا اتنی دور آیا ہوں تو اپنے ہونے والے داماد سے بھی ملتا جاؤں۔ میری یونٹ میں آ کر انہوں نے میجر زرمینوش کے بارے میں دریافت کیا تو پتہ چلا کہ پوری یونٹ میں ایک ہی زرمینوش ہے اور وہ میجر نہیں بلکہ حوالدار میجر ہے۔ بہرحال مجھ سے ملاقات ہوئی تو سب بات کھل کر سامنے آ گئی۔ انہوں نے واپس جا کر اپنی بیٹی کو تمام بات تفصیل سے بتائی اور اندیا دیا کہ کیوں نہ اس رشتے کو بننے سے پہلے ہی ختم کر دیا جائے۔ ان کی بیٹی نے کہا کہ ابو جی، آپ کے دوست نے نہ تو جھوٹ بولا اور نہ ہی دھوکہ دیا، بلکہ یہ سب ان کی سادگی کی وجہ سے ہوا اور شاید اللہ پاک کو یہی منظور ہے۔ آپ نے ان کو زبان دی ہے تو اس کی پاسداری کرنا ضروری ہے۔ جب آپ نے بات پکی کی تو آپ دونوں ایک معاہدہ میں بندھ گئے تھے۔ ہمارا قرآن، ہمارا دین کسی معاہدہ کی خلاف ورزی کو کفر کے برابر گردانتا ہے۔ جو کچھ ہوا اسے مشیت ازدی سمجھ لیں اور کسی صورت میں بھی معاہدہ کی خلاف ورزی نہ کریں۔ اور اسی طرح ہماری شادی ہو گئی۔ اب وہ یہاں ایک کالج میں لیکچرار ہے اور گھر پر مجھے بھی پڑھاتی ہے۔ کافی حد تک اب مجھے اردو لکھنا پڑھنا آ گیا ہے۔ جنرل گل حسن انتہائی سخت گیر ڈویژن کمانڈر تھے۔ انہوں نے فوج سے ہٹ کر اپنے ہی اصول و قواعد وضع کیے ہوئے تھے۔ ان کا حکم تھا کہ افسر ہوں یا سپاہی، ان سے 8 گھنٹے سخت محنت سے کام لیا جائے، کسی قسم کی کوئی سستی برداشت نہ کی جائے، اور 8 گھنٹے کی ڈیوٹی کے بعد انہیں مکمل آزادی ہو، وہ جہاں مرضی جائیں، گھومیں پھریں، ہوٹلوں میں بیٹھ کر گپیں لڑائیں۔ انہیں کسی آؤٹ پاس کی ضرورت نہیں، بس رات کو مقررہ وقت سے پہلے واپس آ جائیں۔ ان کے ڈویژن میں ملٹری پولیس کو اجازت نہیں تھی کہ وہ کسی فوجی کو ریڈ لائٹ ایریا کے علاوہ کسی اور مقام پر چیک کریں۔ اس کے علاوہ ان کا یہ بھی حکم تھا کہ فوجیوں کی حجامت بھی بندر کٹ نہیں ہوگی، بلکہ عام لوگوں والی حجامت کروائیں، تاکہ جب وہ کسی ہوٹل میں یا پبلک مقام پر جائیں تو عام لوگوں سے الگ نظر نہ آئیں اور بچے انہیں بندر بندر کہہ کر نہ چھیڑیں۔